बेशक मौत एक ऐसी हकीकत है जिसे किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला शख्स झुठला नहीं सकता, और ये मौत ही है जो ना तो किसी अमीर से इजाजत तलब करती है और ना ही किसी गरीब पर तरस खाती है, बल्कि जब अल्लाह का हुक्म होता है तो ये मौत बड़े से बड़े महल में भी बगैर इजाजत दाखिल हो जाती है और अपने मतलूब को हासिल करके अल्लाह के हुजूर पेश कर देती है। मुख्तलिफ मज़ाहिब में मौत के बाद के हालात पर अपने अपने नजरियात पाए जाते हैं, जिनमें से बाज मज़ाहिब के लोगों का ख्याल है कि मौत के बाद इंसान दोबारा जन्म लेता है और फिर नए सिरे से अपनी जिंदगी की इब्तिदा करता है, जबकि कुछ मज़ाहिब यहां तक कहते हैं कि मरने वाला इंसान किसी जानवर की शक्ल में जन्म लेकर दोबारा जिंदगी शुरू करता है। लेकिन दोस्तों, दुनिया में एक ऐसी किताब भी मौजूद है जिसमें मौत के बाद पेश आने वाले हालात व वाक़यात को मौजू बनाया गया है, जबकि यह किताब आज से हजारों बरस कबल मिस्र में शाया हुई थी। इस किताब का नाम किताबुल अमवात यानी बुक ऑफ डेड है, जिसको कदीम मिस्र में खासी अहमियत हासिल थी। दरअसल ये किताब एक कदीम मिस्री दस्तावेजात का मजमुआ है जिसमें मंतर, मनाजात, दुआएं और हमदे वगैरह शामिल हैं। ये आम लोग अपनी कब्र या ताबूत में रखने के लिए खरीदते थे, क्योंकि इनका अकीदा था कि मरने के बाद इस किताब को पढ़ के वो कुछ फवायद और खसूसी मराहत हासिल कर सकेंगे। इनका यह भी अकीदा था कि इंसान की मौत के बाद इसकी रूह मुश्किलात से भरे सफर पर रवाना हो जाती है, जहां इसे बहुत सी भयानक बलाओं का सामना करना पड़ता है और इसके साथ साथ इसे खुदा के सामने अपने किए गए आमाल का हिसाब देना होता है। यही वजह थी कि ये लोग हर मरने वाले इंसान की कब्र में ये किताब रख देते थे, ताकि इसमें मौजूद मंत्रों की मदद से मरने वाले का मुश्किल सफर आसान हो सके। कदीम मिस्रियों के नजदीक किताबुल अमवात इल्हामी, मुकद्दस और आसमानी किताब थी, और सौत देवता ने ही तख्लीके कायनात के वक्त जो कलमात अदा किए थे, ये किताब इन्हीं कलमात का मजमुआ है, जिस पर अमल करते हुए पता देवता ने आफरीनिश का काम सरंजाम दिया। चूंकि मिस्रियों के ख्याल में किताबुल अमवात का खालिक सौस देवता था, इसलिए वो अपनी तारीख में इसे इंतहाई मुकद्दस ख्याल करते रहे और हद दर्जा एहतराम बजा लाते रहे। इस किताब के अब्वाब में मुसलसल इजाफा किया जाता रहा और अब तक की तहकीक के मुताबिक इसके अब्वाब की तादाद 190 तक पहुंच चुकी है, जिनकी तादाद पहले बहुत कम थी। इसके अलावा इस किताब में मुख्तलिफ गलाजतों मसलन खून, दमाग, पेशाब, मनी और अफ्यून जैसी चीजों को मुख्तलिफ तनासुब से मिलाकर जादुई नतायज हासिल करने के तरीके दर्ज हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स किसी जानवर का रूप धारना चाहता हो तो वो अपनी मनी के चंद कतरे एक खाली अंडे में महफूज करे और उसी अंडे में उसी जानवर की मनी के भी चंद कतरे शामिल करे जिसका वो रूप धारना चाहता है, और उस अंडे को किसी ऐसी जगह दफन करे जहां दफन करने से पहले एक ऐसी लड़की से 3 बार पेशाब करवाए जिसको हैज आने का पहला साल हो और उस लड़की को हैज आया हुआ हो, और फिर दफन के बाद एक खास मंत्र बिला नागा 41 दिन तक पढ़ता रहे, तो फिर 41वें दिन मतलूबा नतायज हासिल हो जाते हैं। ऐसे मंत्रों के बाद ये किताब मिस्र के अलावा दूसरे मुल्कों में भी इतनी ही मशहूर हो गई कि कई लोगों ने इस किताब के मुख्तलिफ जुबानों में तर्जमे करने की कोशिश भी की, लेकिन वो पूरी तरह कामयाबी हासिल न कर सके। नाज़रीन गिरामी, बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि ये किताब आपको वो तमाम मालूमात फराहम करती है जो आपको एक आमिल बनने के लिए दरकार होती हैं, क्योंकि इस किताब में ऐसे नुस्खे भी मौजूद हैं जिनके जरिए एक कामिल आमिल उस्ताद की शागिर्दी में रहते हुए माफूकुल फितरत मखलूकात को बुलाना और उनसे ताल्लुकात भी कायम कर सकता है। यहां तक कि जिन्नात को भी मजबूर किया जा सकता है कि वो आपके हुक्म की तामील बजा लाए। रिवायात के मुताबिक इस किताब में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तहरीरें भी शामिल हैं, जिसे हिडन वुड के माहिरीन अफराद आज भी इस्तेमाल करते हैं, जबकि यह भी कहा जाता है कि इस किताब का असल नुस्खा वेटिकन की लाइब्रेरी में मौजूद है, और इस किताब के बारे में यह भी मशहूर है कि इसे तबाह नहीं किया जा सकता, हत्ता कि इसे आग भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। दोस्तों, याद रहे कि जब यह किताब लिखी गई तब मिस्र सहर और जादू का मरकज था और फने सहर और शबाब पर मिस्रियों ने तमाम दुनिया के मुकाबले में इसको ऊंचे कमाल तक पहुंचा दिया था, और ये जादूगर फिरौनों के लिए नाकाबिले यकीन किस्म के कारनामे सरंजाम दिया करते थे। ये जादूगर कबाला नामी जादू के माहिर थे, जो जादू की सबसे खौफनाक किस्म है, जिसमें इस जादू के माहिरीन बराह रास्त शैतान से राब्ते में रहते हैं और शैतान इनको कामयाबी के नए से नए गुर सिखाता है और ऐसी ऐसी चीजों के बारे में बताता है
جن کے بارے میں عام انسان نہیں جانتے، اور وہ ان سے کام لے کر انتہائی محیر العقول قسم کی چیزیں ایجاد کرتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ان کی ہمیشہ کوشش ہوتی تھی کہ کسی طرح موت کے بعد کے حالات کو جانا جائے، لہٰذا انہوں نے ہزاروں کوششوں کے بعد مختلف عملیات کی مدد سے یہ کتاب تخلیق کی، جس کو ہر مرنے والے کے ساتھ رکھ دیا جاتا تھا تاکہ وہ اپنی اگلی منزل آسانی سے طے کرے۔ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ اپنے وطن فلسطین کی جانب واپس آئے تو یہ قوم پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ ان میں فرعونوں جیسی فرعونیت، سرکشی اور شیطانی صفات بھی شامل ہو چکی تھی۔ فلسطین میں واپس آنے کے بعد یہ لوگ جہاں دوسری بہت سی نافرمانیوں اور گناہوں میں غرق ہو گئے، وہیں ان میں سے بعض افراد جادو اور شیطانی عملیات میں بھی مصری جادوگروں کی طرح مشغول رہے، جبکہ مخصوص عادات، اشارے اور علامتیں بھی اسی جادو کی رسومات میں بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ ان لوگوں نے اس علم کو مصریوں سے بھی زیادہ ترقی دے دی تھی، اور وہ اس علم سے دشمنوں اور مخالفوں کو نقصان پہنچایا کرتے تھے۔ اور جب حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عظیم بادشاہت عطا فرمائی تو ان لوگوں نے قوم کو ورگلانا شروع کر دیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس نعوذ باللہ جادو کی طاقت تھی، جس کی وجہ سے ان کو جنات پر حکمرانی حاصل ہوئی۔ لہٰذا حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد قبالہ جادو کو روحانیت کا درجہ دے دیا گیا، اور جادو کی کتابوں کو ہیکل سلیمانی میں مقدس کتابوں کا نام دے کر رکھا جانے لگا، جن میں دی بک آف ڈیڈ کو خاص اہمیت حاصل تھی۔ اور چونکہ اس کو سب سے معتبر اور قبر کی ساتھی کتاب سمجھا جاتا تھا، لہٰذا یہ کتاب سب سے اونچی جگہ پر براجمان ہوتی، جبکہ آج بھی مصر کے ایک فرقے کے لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ کتاب ان کے مرنے کے بعد مددگار ثابت ہوگی، لہٰذا آج بھی کہیں نہ کہیں لوگوں کو اس کتاب کے ساتھ دفن کیا جاتا ہے۔ دوستو، اب اگر دین اسلام کی روشنی میں بعد از موت کے حالات جاننے کی کوشش کی جائے تو قرآن و حدیث کی روشنی میں ہر مسلمان کا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جب دنیا کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، سورج لپیٹ دیا جائے گا، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گر پڑیں گے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر دنیا میں آنے والے تمام جن و انس کو اللہ کے دربار میں ایسی حالت میں حاضر کیا جائے گا کہ ہر نفس کو صرف اور صرف اپنی ذات کی فکر ہوگی کہ اس کے نامہ اعمال کس ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اس کے بعد انہیں دنیاوی زندگی کے اعمال کی جزا یا سزا دی جائے گی۔ اس دن کو یوم القیامہ کہا جاتا ہے۔ قرآن و حدیث میں اس دن کی سختی اور ہولناکی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ قرآن کریم میں تقریباً 70 جگہوں پر یوم القیامہ کا لفظ وارد ہوا ہے، اور یوم الآخر اور دار الآخر جیسے الفاظ کا ذکر قرآن کریم میں 20 مرتبہ ہے۔ نہ صرف مسلمانوں بلکہ عیسائیوں اور یہودیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ ایک دن دنیا اور دنیا کی ساری نقل و حرکت ختم ہو جائے گی، اور انسان کے دنیاوی اعمال کے مطابق اللہ کے حکم پر جنت یا جہنم کا فیصلہ سنایا جائے گا، جبکہ دیگر قومیں بھی کسی نہ کسی شکل میں قیامت کے دن کو تسلیم کرتی ہیں۔ اور عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اس پوری کائنات کے وجود کا کوئی اہم مقصد ضرور ہونا چاہیے، اور اشرف المخلوقات کو اپنے کیے ہوئے اعمال کی جزا یا سزا ضرور ملنی چاہیے۔ جی تو پیارے دوستو، آپ کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔